बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज मैं बना रही हूँ बहुत ही मज़े के गुलाब जामुन, जो कि बनाने बहुत ही आसान है और बहुत ही मज़े के बनते हैं झटपट। तो शुरू करने से पहले मैं आपको बताती चलूँ, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। तो वीडियो को आपने एंड तक देखना है। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। उसके लिए मैंने पैन को चढ़ा दिया चूल्हे पे और 2 कप इसमें मैं डाल रही हूँ पानी। 2 कप मैंने इसमें डाल देने हैं पानी के। और साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चीनी। चीनी मैंने ली है 1 कप और 3 इलायचियों का मैंने बना लिया है पाउडर, तो ये भी इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ। तो अब हमने इसको अच्छी तरह से पका लेना है। और साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जर्दा कलर 1 से 2 चुंडी के बराबर। ये भी हम इसमें डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं बॉईल आना शुरू हो गया। अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ 1 लेमन। अच्छी तरह से इसको निचोड़ लेंगे हम लेमन को। जर्दा कलर डालने का ये मकसद था कि जो अंदर से गुलाब जामुन है उनको अच्छी तरह से कलर आ जाए। जर्दा कलर डालने का ये मकसद है। अब मैं इसके अंदर डालने लगी हूँ केवड़ा वाटर, 1 से 2 ड्रॉप्स केवड़ा वाटर। तो हमने चाशनी को पका लिया है तकरीबन 5 से 6 मिनट। तो अब हम फ्लेम को कर रहे हैं ऑफ। ऊपर से हमने इसको कवर कर देना है और इसको हमने कर देना है साइड पे। तो अब हम अपने जो गुलाब जामुन है वो तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया एक बाउल और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ खुश्क दूध। तो मैंने लिया है नेस्ले बुनियाद का, आप कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। 1 प्याली। 3 खाने के चम्मच इसमें मैं ऐड कर रही हूँ मैदा और चौथाई चम्मच इसमें मैं ऐड कर रही हूँ बेकिंग पाउडर। ठीक है, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा नहीं, बेकिंग पाउडर। और 1 अदद अंडा इसमें डालूंगी मैं। 1 अंडा हमने इसमें डाल देना है और 2 खाने के चम्मच हम इसमें घी ऐड करेंगे। अब ये सब चीज़ों को मैंने डाल दिया, तो अच्छी तरह से हमने इनको मिक्स कर लेना है। एक गाढ़ी सी हमने इसकी डो तैयार कर लेनी है। अगर यहाँ पे आपको लगे कि आपकी जो अंडा और घी कम है, तो आप इसमें थोड़ा सा दूध डाल के तो फिर भी इस डो को जो है वो बना सकते हैं। तो मेरे हिसाब से इसमें और कोई भी चीज़ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, तो मैं नहीं ऐड कर रही। हल्के हाथों से इसको अच्छी तरह से कर लेना है मैश। समझ लें, इसको हमने गूंद लेना है। चम्मच के साथ मैंने मिक्स कर लिया। अब मैं थोड़ा सा इसको हाथ के साथ अच्छी तरह से इसको गूंद लूँगी। बहुत ही हल्के हाथों से आपने इसको जो है वो गूंदना है। बहुत मसल मसल के नहीं गूंदना, क्योंकि दूध जो होता है वो भी बहुत सॉफ्ट होता है और मैदा जो है वो भी। अच्छी तरह से हमने इसको जो है ना हल्के हाथों से गूंद लेना है। तो यहाँ पे हमारी जो डो है वो बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पे मैंने ले ली है प्लेट। तो इसके अंदर मैं हल्का सा कर रही हूँ मैदा डस्ट, ताकि हमारे गुलाब जामुन जो हैं वो नीचे चिपके नहीं। चलो जी। तो हाथों को मैंने कर लिया है हल्का सा ग्रीस। तो अब हम जो है अपने गुलाब जामुन जो है वो बना लेते हैं। बहुत ही आसानी से बन जाते हैं, इनका कोई ऐसा मसला नहीं है। तो आप अपने हिसाब से बड़ा या छोटा साइज़ कर सकते हैं। तो इन्होंने थोड़ा सा फूलना भी होता है, तो मैं इसको थोड़ा सा मीडियम ही रख रही हूँ। इस तरह से सारे गुलाब जामुन हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे।
تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سارے میں نے گلاب جامن جو ہیں وہ بیل لیے ہیں. تو اب میں کر لوں گی آئل کو گرم. آئل کو میں نے گرم کرنے کے لیے رکھ دیا، اور آئل جو ہے وہ آپ کا بالکل فریش ہونا چاہیے، یوز کیا ہوا نہیں ہونا چاہیے. تو ہم نے اس کو اتنا گرم کر لینا ہے کہ ہماری جو انگلی ہے وہ ہم ڈپ کریں تو ہمیں محسوس ہو کہ تھوڑا سا مطلب کہ ہمیں گرم لگ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو فل ہم نے اس کو گرم نہیں کرنا. تو آئل ہمارا اتنا گرم ہو چکا ہے کہ انگلی ڈالنے سے ہمیں اتنا محسوس ہو رہا ہے کہ ہماری جو انگلی ہے وہ تھوڑی سی ہمیں آئل جو ہے وہ ہمیں گرم لگ رہا ہے. تو اب ہم اس میں اپنے گلاب جامن ڈالیں گے. فلیم کو میں نے کر دیا میڈیم سے لو. تو اب اس میں ہم اپنے گلاب جامن جو ہیں وہ ڈالیں گے. ایک ایک کر کے ہم اس طرح سے گلاب جامن ڈالتے جائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سارے گلاب جامن میں نے آئل کے اندر ڈال دیے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سائڈوں پہ جو ہے وہ ببلز بننا شروع ہو گئے ہیں. فلیم کو ہم نے لو ہی رکھنا ہے. تو ببلز جو ہیں وہ ہمارے بننا شروع ہو گئے ہیں. تو اب ان کو ہم آہستہ آہستہ سے اس طرح سے سائڈ جو ہے ان کی چینج کرتے جائیں گے تاکہ چاروں سائڈوں سے اچھی طرح سے پک جائے. میڈیم فلیم پہ ہم اس لیے پکا رہے ہیں تاکہ اندر سے جو گلاب جامن اچھی طرح سے پک جائے، کچا نہ رہے. اس لیے ہم اس کو تھوڑی تھوڑی دیر بعد ہلاتے رہیں گے تاکہ اس کا جو کلر ہے وہ ایک جیسا ہی آئے چاروں سائڈوں سے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس طرح کا ہمیں گلاب جامن کا کلر چاہیے تو وہ ہمارا کلر جو ہے وہ آ چکا ہے. تو اب میں اس کو نکال رہی ہوں. فلیم کو میں نے کر دینا ہے آف، اور ان کو میں نے اب نکال لینا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھ سکتے ہیں آپ کتنا پیارا کلر آیا ہے گلاب جامن کا. اسی طرح کا کلر ہمیں چاہیے تھا. گلاب جامن کو میں نے نکال لیا اور ہماری جو چاش ہے وہ بھی ہے نیم گرم. تو اب ہم نے اس میں ڈال دینے ہیں اپنے گلاب جامن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور تھوڑا سا ان کو ہلا لینا تاکہ چاش جو ہے وہ اچھی طرح سے گلاب جامن کے اندر چلی جائے. اوپر سے میں اس کو کر رہی ہوں کور، اور 15 منٹ کے بعد ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں. گلاب جامن کو رکھے ہوئے ہمیں ہو چکے ہیں 15 منٹ. تو اب ہم ان کو چیک کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اچھی طرح سے رس جو ہے وہ گلاب جامن میں جا چکا ہے. تو اب ہم اس کو باؤل میں نکال لیں گے. تو یہاں پہ میں نے لے لیا ہے باؤل، اور میں ایک ایک کر کے اس میں گلاب جامن ہے وہ ڈالتی جاؤں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے پیارے بنے ہیں گلاب جامن. تو اب میں اس کے اوپر باقی کی جو چاش ہے وہ ڈال دوں گی. تو اب میں اس کے اوپر تھوڑے سے بادام کٹے ہوئے گارنش کر رہی ہوں. تو یہاں پہ ہمارے بن کے تیار ہو چکے ہیں بہت ہی تازہ اور بہت ہی مزے کے گلاب جامن. تو اب میں گلاب جامن آپ کو اندر سے چیک کرواتی ہوں توڑ کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھ سکتے ہیں کہ اندر سے کتنا اچھا بنا ہے، جوسی بنا ہے اور بہت ہی خستہ بنا ہے. تو آپ نے ٹرائی ضرور کرنا ہے. امید کرتی ہوں آپ کو میری گلاب جامن کی ریسپی بہت پسند آئی ہوگی. تو الحمدللہ سے بہت ہی مزے کے بنے ہیں، بالکل بازار جیسے. تو آپ نے ٹرائی ضرور کرنا ہے، اور میری مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے. تھینک یو.